नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सज्जाद दोस्ती और आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज लशारी रंग टीवी से। नाज़रीन, बहुत सारी दुआओं और आपकी मोहब्बतों के साथ एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ। नाज़रीन, आज की जो मेरी वीडियो है एक वारदात गैंग और डकैती के हवाले से है। जो हमारा रास्ता लशारी पुल से रोडुस्तान लशारी पुल से बरास्ता हमारे गांव में आता है लशारी की तरफ, चार झालें यानी कि बंगला लशारी में आता है। वहाँ उस लिंक रोड पे बहुत ज़्यादा वारदातें हो रही हैं। इसी हवाले से मेरी आज की वीडियो है। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, वीडियो को स्किप ना कीजिएगा। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे न्यू हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। नाज़रीन, आओ चलते हैं वीडियो की तरफ। नाज़रीन, आज से ग़ालिबन 2 से 3 दिन पहले मेरा कज़न भी है और मेरा बनोई भी है। वो आता है तकरीबन 10 बजे मुझे कॉल करता है कि रात को ग़ालिबन तकरीबन 12:30 बजे आपने मुझे अड्डा लशारी पुल से रिसीव करना है। तो यकीनन तकरीबन 10 बजे के बाद फिर उनकी 12 बजे मुझे कॉल आती है कि मैं 18 हज़ारी अड्डा पे पहुंच चुका हूं, आप आकर मुझे रिसीव करें। तो मैं उसको बोलता हूं आप लशारी अड्डे पे ना आएँ, आप या तो रोडू सुल्तान आ जाएँ या आप उससे पीछे स्टॉप आता है लशारी पेट्रोल पंप, वहाँ पे आप उतर जाएँ। वो कहता है नहीं, गाड़ी ने वहाँ पे स्टॉप करना है। चलो, वो पेट्रोल पंप पे गाड़ी स्टॉप करती है, वहाँ से यानी कि वो उतरता है, गाड़ी वहाँ पे आधा घंटा के लिए रुकती है, खाना वगैरह खाती है। उसकी कॉल पे मैं जाता हूँ। जब मैं लशारी पुल से नहीं जाता बल्कि उससे सिमत एक लिंक रोड है जो कटियाँवाला से जाता है, वहाँ उस साइड पे मैं गया। जब मैं लशारी पुल से थोड़ा पीछे होता हूँ, वो रास्ते आपस वहाँ से जब रजवाए के साथ वो अलग अलग होते हैं, तो मैं वहाँ पे देखता हूँ कि 2 आदमी खड़े होते हैं जो मुझे देखकर छुप भी जाते हैं और थोड़ी देर के बाद वो मोटरसाइकिल स्टार्ट करते हैं और कुछ फासला आगे चले जाते हैं। क्योंकि मैं तो दूसरी सिमत था, वो मेरी साइड पे तो आ नहीं सकते थे। खैर, मैं चला गया। मैंने अपने वो कज़न, अपने दूसरा भाई जो हमारा बनोई था, उसको मैंने रिसीव किया, फिर वापस आ गया। उससे पहले वहाँ पे तकरीबन 3 से 4 वारदातें हुई हैं। इतना टाइम भी नहीं था, तकरीबन 12 से दिन को तकरीबन 8, 9, 10, 11 बजे का टाइम होता था। 4 वारदातें हुई हैं जिसमें हमारे लिशारी का एक बंदा जो पेट्रोलिंग में काम करता है, असमतुल्ला, उसको भी डकैती हुई थी। उसकी FIR हमारी चौकी रोडू सुल्तान में भी गई थी, जिस पर अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हो सकी। दिन ब दिन यहाँ पे वारदातें बढ़ रही हैं। रात को हमारा निकलना मुश्किल हो रहा है। जब भी हमारा कोई आदमी लशारी पुल रोडू सुल्तान से लशारी पुल से वो बंगला लशारी की तरफ ट्रैवलिंग करता है तो ज़रूर उसको कोई ना कोई वारदात ज़रूर हो जाती है। तो मैं मुल्तमस हूँ, इल्तमास करता हूँ, बल्कि उनको रिक्वेस्ट करता हूँ, जो हमारी रोडू सुल्तान चौकी की इंतज़ामिया है, थाना 18 हज़ारी के इंतज़ामिया है, बरा करम आवाम के जो सुकून के लिए गवर्नमेंट आपकी ड्यूटी लगाई है, जिसकी आप तनख्वाह लेते हैं, मेहरबानी फरमाकर आप उसको इसकी तरफ कोई नज़र करें जनाब। देखें ये मामला दिन ब दिन क्यों बढ़ रहा है। दिन ब दिन वहाँ पे डकैतियाँ हो रही हैं, वारदातें हो रही हैं, लोगों से उनकी कीमती ज़ेवरात, पैसे वगैरह छीन लिए जाते हैं। और हमारी जो इलाका की पुलिस है, थाना 18 हज़ारी और चौकी रोडू सुल्तान की जो पुलिस है, उन्होंने अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया। हालांकि उनके पास 1-2 FIR भी गई हैं, दरख्वास्तें भी गई हैं, उन्होंने अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया। ना ही इन दरख्वास्तों पे कोई यानी कि अमल हुआ है, ना उन्होंने देखा है कि ये किस तरह की यानी कि दरख्वास्तें हैं। यानी कि काफ़ी सारा जो अभी तक हमारे इलाके में ये वारदातों का मामला काफ़ी आगे जा चुका है। ये जो डकैती का टाइम होता है ना, फ़िक्स टाइम, यानी कि 9 से 10, 10 से 12 के दरमियान होता है। 2 डकैतियाँ जो हुई थी, अभी तो 8 बजे का टाइम था तो डकैतियाँ हुई थी जिसका अभी तक पता ही नहीं चला। डकैती कहाँ पे होती है? सिर्फ़ अनैत वाला, वहाँ पे गांव जो अनैत वाला है, लशारी पुल से अनैत वाला के दरमियान, यानी कि अनैत वाले से पीछे पीछे तक, यानी कि जो डकैती होती है उसका मांद के दरमियान ही डकैती होती है। यानी कि जो भी चोर हैं या जो भी वहाँ पे सामान छीनने वाले वारदाती होते हैं, वो उसी कमांद के दरमियान से ही, यानी कि जो डकैती होती है उसी कमांद के दरमियान से ही डकैती होती है। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ अपने इंतज़ामिया से और जो हमारे सियासतदान हैं, मियाँ मोहम्मद
اعظم چیلہ صاحب اور فیصل جبوانہ، جو بھی ہمارے بڑے سیاستدان ہیں، میں ان سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں واللہ بخدا کے لیے یہ ہوش کے ناخن لیں، عوام کا سکون تباہ ہونے سے بچائیں، عوام کی جو آپ سے امیدیں جڑی ہوئی تھی آپ ان پہ اتریں، اور میاں محمد اعظم چیلہ صاحب، آپ ایم پی اے صاحب، میں آپ سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں، آپ ہمارے حلقہ کے این اے صاحب ہیں، آپ ایم پی اے صاحب ہیں، آپ ضرور اس کی طرف توجہ دیجیے گا، اور یہ جو سب سے زیادہ ہمارے علاقے میں مسئلہ چل رہا ہے ڈکیٹی کا، وارداتوں کا، اس کی طرف بھی توجہ دیجیے گا، کیونکہ ڈکیٹیاں تو دن بدن یہ وارداتیں بڑھتی جا رہی ہیں، اور ہمارے علاقہ کی جو پولیس ہے، جو انتظامیہ ہے، وہ صرف ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں، ابھی تک انہوں نے کوئی ایکشن ہی نہیں لیا، نہ ہی کوئی ان کی طرف یعنی کہ کوئی رسپانس آ رہا ہے دن بدن، حالانکہ ڈکیٹیاں ہو رہی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ درگاہ شاہ میں بھی یعنی کہ 1 2 3 سے وارداتوں کا یعنی کہ کچھ مجھے یعنی کہ رپورٹ ملی ہے کہ وہاں پہ یعنی کہ وہ شاکر والے سے جو رات کے 9 بجے کا ٹائم تھا، 8:30 سے 9 بجے کا ٹائم تھا، اپلائڈ فار موٹر سائیکل انہوں نے چھین لیا ہے۔ یعنی کہ ہمارے علاقے کے ساتھ ساتھ یہ بہت ساری وارداتوں کا بھی سلسلہ آ رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں ایک پیغام یہ بھی دوں گا ہمارے علاقہ کے جو گھرانے والے ہیں، گھر والے ہیں، یا ہمارے آبادی کے لوگ ہیں، ان کو میں یہ بھی پیغام دوں گا کہ اپنے بچوں کو بھی حفاظت کیجیے گا۔ یہ یعنی کہ سوشل میڈیا پہ تقریباً ایک ہفتہ سے کافی ساری یہ پوسٹ آ رہی ہے، سوشل میڈیا پہ ایک گاما گامی چل رہی ہے کہ کچھ بچوں اٹھانے والی یعنی کہ گینگ آئی ہوئی ہے جو بچوں کو اٹھاتی ہے، اور یہ بات حقیقت ہے۔ ہمارے قریب سے ہی ایک لڑکے کو انہوں نے اٹھایا تھا، لیکن خیر وہ بچہ بچ گیا تھا۔ وہ 125 پہ آئے تھے، دو آدمی تھے، 125 تھے، انہوں نے بچے کو بلایا، کچھ ٹافیاں وغیرہ بھی دی، تو جب انہوں نے اس کو پکڑا تو انہوں نے یعنی کہ حال دعائی بچے نے مچا دی، اس کے بعد وہ لوگ بھاگ گئے تھے، اس طرح سے یعنی کہ بچہ بچ گیا تھا۔ اپنے بچوں کو بھی خیال رکھیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ انتظامیہ اور میری 18 ہزاری اور چوکی کی جو پولیس ہے وہ بھی ذرا ہوش کے ناخن لیں، عوام کی طرف دیکھیں، عوام کا سکون برباد ہو رہا ہے، ان کی قیمتی زیورات اور ان کی قیمتی چیزیں راستے میں ہی چھین لی جاتی ہیں۔ مثال کے طور پر میں پولیس والوں کو ایک مثال دیتا ہوں کہ وہ یعنی کہ گھر سے کچھ ضرورت کی چیز لے کر آتے ہیں، یعنی کہ کچھ ان کو تنخواہ ملتی ہے، ایسے ہی لگا لیتے ہیں، ان کو تنخواہ ملتی ہے، وہ لے کر جا رہے ہوتے ہیں، اس کے بچے بھی آگے انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ آج 1 تاریخ ہے، 2 تاریخ ہے، ہمارے پاپا کو یہ تنخواہ ملے گی، ہم اپنی ضرورت کی چیزیں لیں گے۔ خدا نہ خواستہ اس پولیس والے کو راستے میں ڈکیٹی ہو جاتی ہے، اس سے وہ تنخواہ لے جاتے ہیں، ان کے پاس سیل فون ہوتا ہے کوئی، اور یعنی کہ قیمتی چیز ہوتی ہے وہ لے جاتے ہیں، تو اس کے بچے گھر پہ بھی انتظار کر رہے ہوتے ہیں، اس وقت اس کو کتنا دکھ لگے گا۔ خدا کے لیے جو عوام باہر سے کما کر لے کر آ رہی ہوتی ہے شام کے وقت اپنے بچوں کے پیٹ پالنے کے لیے، جو یعنی کہ چند روپے اور جو قیمتی چیز لے کر آ رہے ہوتے ہیں، وہ ان کو بھی راستے سے چھین لیتے ہیں، ان کو بھی تو دکھ لگتا ہے، ان کے بھی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، بیوی ہیں، گھر والے ہیں، ماں اور بہن بھائی سب لوگ ہوتے ہیں، جن کا ایک وحد وہ جن کے سہارا ہوتے ہیں، ان سے بھی یہ چھین لیا جاتا ہے۔ مہربانی فرما کر جو ہماری تھانہ 18 ہزاری اور روڈو سلطان کی پولیس ہے، ان کی یہاں پہ ڈیوٹی ہونی چاہیے، رات کو تقریباً 9 سے لے کر 12-1 بجے تک ایک شفٹ آئے، چلو اس کی ڈیوٹی ہو جائے، پھر اس کے بعد دوسری شفٹ آ جائے، اس کی ڈیوٹی نہیں چاہیے۔ میں نے پہلے بھی ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی، وہاں پہ پھر کچھ دنوں کے لیے وہاں پہ پولیس کی ڈیوٹی لگی تھی، اس کے بعد یعنی کہ وہ ڈیوٹیاں اس کے بعد نہیں لگ رہی تھی۔ اب میں بھی ریکویسٹ کرتا ہوں تھانہ دار صاحب، جو ایس ایچ او صاحب ہیں، یا ہمارے علاقہ کے جو بھی انچارج ہیں، پولیس چوکی انچارج یا تھانہ انچارج ہیں، وہاں پہ کچھ پولیس اہلکار کی ڈیوٹی لگا دیں، تاکہ آنے جانے والی جو عوام ہے وہ اس سے زیادتی کا نشانہ نہ بنے، ان سے قیمتی زیورات جو چھین لیے جاتے ہیں، پیسے چھین لیے جاتے ہیں، قیمتی چیزیں چھین لی جاتی ہیں، تاکہ جو عوام ہے اس سے بچ سکے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے ہوسٹ زیادتی کو اجازت دیجیے گا، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ نگہبان، اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، اللہ تبارک تعالیٰ ایسی گھنونی حرکت اور ایسی وارداتوں سے آپ کو محفوظ رکھے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی، اگر آج کی میری ویڈیو سے آپ متفق ہیں تو کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔